बादशाह ये थे जिनके नाम हजरत गुलाम मुस्तफ़ा साहब, जो बड़े ही आसन अंदाज से आकर इस बात की मामला में अपनी गांधी करवा रहे थे। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, लोग महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं, पर अहले ईमान के लबों पर है दुरूद सलाम, अहले ईमान के लबों पर है दुरूद सलाम, यौम मिलाद मनाते हैं कि आप आते हैं, और उनकी आमद के पयामी है सबा के जोंके। देखो ना, बारिश भी बरस रही है और सबा ठंडी हवा को कहते हैं, तो ये जोंके बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, उनकी आमद के पयामी है सबा के जोंके, फूल शाखों को हिलाते हैं कि आप आते हैं, फूल शाखों को हिलाते हैं कि आप आते हैं, और कहकशां राह गुजर चांद सितारे जर्रे, कहकशां राह गुजर चांद सितारे जर्रे, सब चमक चमक कर बताते हैं कि आप आते हैं, और लोग महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, और चांद तारों में नसीर आज बड़ी हलचल है, चांद तारों में नसीर आज बड़ी हलचल है, यही आसार बताते हैं कि आप आते हैं। अब मैं नाज रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुतमिस हूँ हाफिज उबैद साहब से कि वो आए और बारगाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी हाजिरी पेश करें। तमाम अहबाब जोरदार नारा लगाए, अपने यहाँ बैठे होने का सबूत दें, नारे तकबीर हाथों को बुलंद करके, नारे तकबीर नारे निकला
سعادت، نعرہ حیدری۔ ہم اپنی محفل میں آنے والے معزز مہمان آنے کی رات قدر کو دل کی عطا گرائیوں سے نازک کلام کنیکشن گوارا مرکز پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہماری محفل میں تشریف لائے نواب سفیر حسین جی، میں بنتی تھرا پریاوا سے اگر اس حال میں فاؤنڈیشن دار ہیں اور ہم کے بعد اس حال تشریف لائے آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، اور ان کے ساتھ ہمارے مہمان کا خان جناب شہباز صدیقی صاحب کو بھی تشریف لائے اور ان کو بھی دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ محترم جناب محمد علی جلال صاحب تشریف لائے، ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ انہیں کے ساتھ ساتھ علامہ عالم نبیل فاضل جلیل جناب حضرت علامہ فیصل نذیر بڑائی صاحب تشریف لائے، محفل کی زینت بنے، ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ گجراتے سے محترم جناب سرمد جاوید صاحب اور ان کے ساتھ احمد جاوید صاحب اور ان کی پوری ٹیم تشریف لے کر آئی۔ اب میں اپنی طرف سے اور حاضر قرآن انٹرنیشنل نوارا کی طرف سے تمام آنے والے مہمانات کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے، خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے، اور گناہگار کی نظریں ہیں سرکار کے چہرے پر، گناہگار کی نظریں ہیں سرکار کے چہرے پر، اور سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے۔ اب میں بلا تاخیر اپنے مہمان آل خان کو دعوت دیتا ہوں جناب محمد علی جلال صاحب کو کہ وہ آئے اور آ کر اسلام السلام کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرے۔ ناروں کی گونج میں استقبال کریں، نعرہ تکبیر، ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ جناب محترم محمد علی جلال صاحب، بلوا دینا سر، میں کہ بلواوا چاہ میرا انسان میں دوسری میں ددنا جہا بندہ وا ہٹو چاہ مائک لگوا دے بس لگ گیا لگ گیا لگ نظر لگ گئی
Thank you.
ਅਮਰ ਹੈ ਕਹੀਂ ਸੇ ਪੜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਧ ਪੜ ਉਨੇ ਖਬਰ ਹੈ ਕਹੀਂ ਸੇ ਪੜੋ ਤੁਧ ਤੁਨ ਪੜ ਕਿਉਂਕਿ ਤਮਾਮ ਦਰ ਕਨ ਚਾਹ ਹਜ਼ੂਰ ਜਾਣਦੇ ਹੈ ਸੋਰਤ ਨਾਮੇ ਚਾਨਾ ਖਾ ਇਸ ਸੋਰਤ
Allah
ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਉਹ ਨੱਚੀ ਪਾਵੇ ਜੀਤਾ ਰੱਖਵਾ چہرہ محبوب ہے
दो जहान बनाया ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਉਹ ਸੋਨੇ ਦੀ ਚੈਨ ਹੋਵੇ ਕਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਰੀਸ ਕਰੇ ਉਹ ਚਿੱਤਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ ਸੁਭਾਨ
सोना लगता है।
ماشاءاللہ
अच्छा अभी जो है वो इशाद वक्त शुरू हो चुका है तो हम ताखीर नहीं करेंगे और अव्वल वक्त में हम इशाद की नमाज पढ़ेंगे, चार इज़्तिला करेंगे, बाकी वैसे भी सुन्नत और नवाफल और वितर जो है वो घर में पढ़ें तो ज़्यादा फजीलत का बायस है। तो इंशाल्लाह इसी तरह प्रोग्राम जारी रहेगा, सिर्फ हम अज़ान पढ़ेंगे, चार नमाज पढ़ेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह जो है बाकी में अपने बात जारी रहेगी। अस्सलामुअलैकुम, मैंने बस एक छोटी सी गुजारिश करनी थी कि हमारे मेहमान जो हैं वो पाकिस्तान से और अभी इस टाइम जो है वो पैरिस से तशरीफ लाए, मतलब आज सुबह को 10:30 बजे के लिए पैरिस से सारा दिन सफ़र करके वो अभी इधर पहुँचे नवाज डायरेक्ट हो रही है पैरिस से, तो वो आपको कोई गाँव की कोई रिक्वायरमेंट है ना कोई मुकाबला है उनके वाले से, लेकिन हमने ये प्रोग्राम जो है उससे जबरन चार्ज कराया रिगार्डिंग जो ऐसी बात नहीं है कि उनका कोई मुताबा है या उन्होंने